इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मानसून के बादल बरसने का सिलसिला जारी। लाहौर में मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। करंट लगने से बच्चा जाँ बहक। शेखुपुरा छत गिरने से 2 बच्चे चल बसे। कसूर में करंट लगने से खातून समेत 2 अफराद लुकमाए जल बन गए। मानसहरा में तूफानी बारिश से नदी नालों में तुग़यानी, 2 अफराद रैले की नजर। बालाकोट में बच्चा बरसाती नाले में बह गया। करक में 4 साला बच्ची नहर में डूब गई। मुजफ्फराबाद में बारिश का पानी घरों में दाखिल। भिम्बर में सड़कें तालाब बन गई। चकवाल, गुजरांवाला, सियालकोट, सरगोदा, जैकबाबाद, लाड़काना, जाफराबाद में भी वक्फे से बादल बरसने का सिलसिला जारी। पाकिस्तान और तुर्किया बाहमी तिजारत $5 अरब तक बढ़ाने के ख्वाहां। तिजारत, सरमायाकारी, टेक्नोलॉजी और दिफाई ताउन मजीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से तुर्किया के वफ्द की मुलाकात। वज़ीर ख़ारजा हाकान फेदान और वज़ीर दिफा यासिर से मुलाकात में फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, कौमी सलामती के मुशीर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक की भी शिरकत। वज़ीर आज़म ने 2 तरफ़ा ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया। शहबाज शरीफ ने कहा, पाक तुर्किया बरादराना ताल्लुकात मुश्तरका तारीख, सकाफत और बाहमी एहतराम पर मबनी हैं। दोनों ममालिक एक दूसरे की गैर मुतसलसल हिमायत जारी रखेंगे। तुर्क वज़ीर दिफा यासिर की एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू से मुलाकात में मुश्तरका वर्किंग ग्रुप्स बनाने पर इत्तेफाक। तुर्क वफ्द दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करके वापस रवाना। पाकिस्तान तस्लीमशुदा एटमी कुव्वत है। कोई पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को निशाना बनाने की जुर्रत नहीं कर सकता। हमारी जोहरी सलाहियत नाकाबिल तस्खीर है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का गैर मुल्की टीवी को इंटरव्यू। कहा, पाकिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे भारत है। रियासती दहशतगर्दी के भारतीय नेटवर्क का मास्टर माइंड अजीत डोवल है। इंडिया ने पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी को पॉलिसी के तौर पर अपना रखा है। भारतीय क़यादत पाकिस्तान में दहशतगर्दी की पुष्टपनाही का एतराफ़ कर चुकी। हिंदुस्तान दहशतगर्दों की हिमायत और माली मुआवनत कर रहा है। फितना ख्वारिज का इस्लाम, इंसानियत, पाकिस्तान या पाकिस्तानी रिवायात से कोई ताल्लुक नहीं। इसराइल के खिलाफ ईरान के लिए पाकिस्तान की सियासी और सिफारती हिमायत का इरादा। पाकिस्तान किसी ग्रुप को मुल्क के अंदर या बाहर दहशतगर्द हमलों की इजाजत नहीं देता। खुद दहशतगर्दी का शिकार हो रहा है। पहलगाम हमले का दर्द महसूस कर सकता हूँ। बिलावल भुट्टो जरदारी का भारतीय सहाफ़ी को इंटरव्यू। कहा, पाकिस्तान कई दहाइयों से दहशतगर्दी का शिकार है। गुज़श्ता साल पाकिस्तान में दहशतगर्दी के 200 वाक़यात में 1200 से ज़ायद अफराद जाँ बहक हुए। खित्ते में अमन सिर्फ पाकिस्तान नहीं, भारत का भी मुश्तरका मकसद है। दोनों हमसाया ममालिक की नई नस्ल अपनी किस्मत खुद लिख सकती है। इंडियन मीडिया के जरिए अपने मौक़िफ़ पेश करने में कोई खौफ नहीं। मुझे भारतीय अवाम, ख़ुसूसन नौजवानों पर मुकम्मल यकीन है। शहर इक़्तिदार एक बार फिर सियासी सरगर्मियों का मरकज़। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह और वफाकी वज़ीर अमीर मुकाम PJUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। खैबर पख्तूनख्वा में नबगेम और मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। अकरम दुरानी, मौलाना लतीफ़ुर रहमान, कामरान मुर्तज़ा, मौलाना अताउर रहमान और असद महमूद की भी शिरकत। मुर्तज़ा जावेद अब्बासी और हारून महमूद भी मुलाकात में मौजूद थे। इलेक्शन कमीशन में खैबर पख्तूनख्वा की मखसूस नशिस्तों की तकसीम का केस लग गया। ECP कॉज लिस्ट के मुताबिक समाअत 14 जुलाई को होगी। इलेक्शन कमीशन ने 5 सियासी जमातों को नोटिस जारी कर दिए। नून लीग, PTI पार्लियामेंटेरियन, PPP पार्लियामेंटेरियन, ANP और JUI शामिल सियासी जमातों के 71 उम्मीदवारों को भी नोटिस जारी। पूरे पाकिस्तान में एहतजाजी तहरीक शुरू की जाएगी। बानी PTI ने एहतजाज के लिए जगह का नहीं बताया, वो हम खुद फाइनल करेंगे। वज़ीर आला KP की अली अमीन गंडापुर कहते हैं, PTI एक नजरिए की तहरीक है जिसकी कामयाबी का वक्त करीब है। सरकारी मुलाजमीन तनख्वाह को हलाल करने के लिए काम करें। जो जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहा वो हराम खा रहा है। ड्यूटी पूरी न करना सबसे बड़ी करप्शन है। मिलावट से अगर कोई शख्स मर रहा है तो मिलावट करने वाला कातिल है। अजीम कौम बनने के लिए आइन और इस्लामी तालीमात पर जिंदगी गुजारना होगी। फैमिली का हक है, बिल्कुल हक है, बेटों का हक है, बहनों का हक है। हम सब इसमें इकट्ठे हैं, हम सब इसमें शामिल हैं। तो जितने भी लोग कानून के लिए, हक के लिए, आइन के लिए बाहर निकलते हैं, वो अच्छी बात है।
بانی پی ٹی آئی کے بیٹوں کا تحریک کا حصہ بننا ان کا بنیادی حق ہے، اپنے حق کے لیے باہر نکلنا غلط نہیں۔ بینظیر بھٹو نے بھی تحریک چلائی۔ پی ٹی آئی رہنما سلمان اکرم راجہ کی میڈیا سے گفتگو، کہا تاریخ میں کئی روز سڑکوں پر تحریکیں چلائی گئی ہیں، 2/3 اکثریت حکومت کو مخصوص نشستیں ملنے کے بعد بھی نہیں ملی۔ حکومت خیبر پختونخوا میں کیسے 2/3 اکثریت لے گی، سمجھ سے باہر ہے۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کا کہنا ہے بانی پی ٹی آئی بار بار NRO مانگ رہے ہیں۔ بانی کے بیٹوں کو پاکستان آنا چاہیے تاکہ انہیں پتہ چلے ان کے والد نے کیا کھلواڑ کیا ہے۔ ان کے بچوں کو آنا چاہیے اور ان کے بچوں کو پتہ چلنا چاہیے کہ ان کے والد نے اس ملک کے ساتھ کیا کھلواڑ کیا ہے۔ تحریک انصاف کے مرکزی صدر پرویز الہی کہتے ہیں مزاحمت کے بعد تو مذاکرات ہی ہوتے ہیں۔ پی ٹی آئی لیڈرشپ نے ایک خط بھی لکھا ہے، مشاورت ہوگی تو پتہ چلے گا۔ صدر کی تبدیلی کے سوال پر صحافی سے کہا، یہ بات آپ سے سنی ہے، ہمیشہ بہتری کی امید رکھنی چاہیے۔ پیپلز پارٹی کی سینیٹر شہری رحمان کہتی ہیں صدر آصف زرداری جمہوری استحکام کی علامت اور آئینی اقدار کے سچے نگہبان ہیں۔ جمہوری نظام کو کمزور کرنے کے لیے منظم سازش کے تحت صدر کے استعفے کی گمراہ کن افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں۔ عوام جعلی خبروں، افواہوں اور منفی پروپیگنڈے کا حصہ نہ بنے۔ ملک میں 13,44,28,577 پاکستانی ووٹ کے اہل ہو گئے۔ الیکشن کمیشن نے ووٹرز کے تازہ ترین اعداد و شمار جاری کر دیے۔ ملک میں مرد ووٹرز کی تعداد 7,21,24,209 ہے۔ خواتین ووٹرز کی تعداد 6,23,04,368 ہو گئی۔ اسلام آباد میں رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 12,07,287 تک جا پہنچی۔ پنجاب میں 7,65,63,243 افراد ووٹ ڈالنے کے حقدار۔ بلوچستان میں ووٹرز کی تعداد 56,13,371 ہو گئی۔ سندھ میں رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 2,81,70,274 ہے۔ خیبر پختونخوا میں ووٹرز کی تعداد 2,28,74,402 تک پہنچ گئی۔ سانحہ لیاری پر کمشنر کراچی کی سربراہی میں تحقیقاتی کمیٹی کی رپورٹ آج وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کو پیش کی جائے گی۔ کمیٹی کی SPCA کے سینئر افسروں کو برخاست کرنے اور مقدمات کے اندراج کی سفارش۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے DG اور ڈسٹرکٹ ساؤتھ کے افسروں کی وزیر اعلیٰ ہاؤس طلبی۔ لیاری بغدادی میں مخدوش عمارتوں کے خلاف آپریشن۔ ضلع جنوبی میں 12 انتہائی مخدوش عمارتیں خالی کرا لی گئی۔ کنٹونمنٹ بورڈ کلفٹن نے 63 عمارتیں ناقابل رہائش قرار دے دی۔ وزیر بلدیات سندھ سعید غنی کہتے ہیں بے گھر افراد کے لیے مستقل رہائش کا بندوبست کریں گے۔ لیاری میں گرنے والی عمارت کے متاثرین کو 3 ماہ کا کرایہ صوبائی حکومت ادا کرے گی۔ ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی سستی کے الیکٹرک کے صارفین کے لیے بجلی 4 روپے 3 پیسے فی یونٹ سستی۔ ملک کے دیگر صارفین کے لیے بجلی کی قیمت میں 50 پیسے فی یونٹ کمی۔ نیپرا نے نوٹیفیکیشن جاری کر دی۔ بینک سٹیٹمنٹ آمدن ثابت کرنے کے لیے کافی نہیں۔ مالی لین دین کا ریکارڈ خود بخود آمدن نہیں کہلاتا۔ اکاؤنٹ میں موجود رقم کو بلا وجہ خفیہ آمدن قرار نہیں دیا جا سکتا۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ، کہا محض شک یا اندازے پر ٹیکس کی جانچ نہیں کی جا سکتی۔ آمدن ثابت کرنے کے لیے مخصوص اور ٹھوس معلومات لازمی ہیں۔ معلومات کا براہ راست تعلق ٹیکس کے قابل آمدن سے ہونا چاہیے۔ محکمہ ٹیکس کی نظر ثانی کی کارروائی کو بھی غیر قانونی قرار دے دیا۔ پنجاب میں اسکول آف منتھ ایوارڈ دینے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس۔ ایوارڈ کے لیے ڈسپلن، کلاس روم، لیب اور معیار تعلیم پرکھا جائے گا۔ بہترین کارکردگی پر ٹیچر آف دی منتھ ایوارڈ بھی دیا جائے گا۔ مریم نواز کی آن ویل مونٹیسری اسکول پروجیکٹ کے لیے اقدامات کی ہدایت۔ سرکاری اسکولز میں وین یا بس سروس متعارف کرانے کا بھی فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے جامع پلان طلب کر لیا۔ اداکارہ حمیرہ اصغر کی فلیٹ سے ملنے والی لاش 6 ماہ پرانی نکلی۔ خاندان میں کون میت لینے آئے گا، ابھی تک فیصلہ نہ ہو سکا۔ لیڈی میڈیکو لیگل افسر کی ابتدائی رپورٹ تیار۔ کراچی پولیس نے فلیٹ ڈی سیل کر کے مکمل سرچ کی۔ فریج میں پڑے کھانے اکتوبر 2024 میعاد تک کے نکلے۔
کہ الیکٹرک نے عدم ادائیگی پر اکتوبر کے آخر میں بجلی منقطع کی۔ کال ریکارڈ 6 ماہ پرانا ملا۔ اکتوبر کے بعد حمیرہ کے فون پر کوئی رابطہ نہیں ہوا۔ پولیس کے مطابق فلیٹ میں کہیں پر بھی تازہ خون کے نشانات نہیں ملے۔ لاش اس قابل نہیں کہ موت کی وجہ بتائی جا سکے۔ ڈی این اے کے بعد حقائق سامنے آئیں۔ اور بے مثل شاعر، ادیب، محقق، افسانہ نگار، کالم نویس احمد ندیم قاسمی کو بچھڑے 19 سال بیت گئے۔ اصل نام احمد شاہ اور ندیم تخلص۔ قاسمی اپنے پردادا محمد قاسم کی وجہ سے لگاتے تھے۔ دہائیوں تک قلم کی نوک سے اپنے فن کی دھاک بٹھائی۔ اصلاحی ڈرامے ہوں یا سماجی تبدیلی کی تحریریں، نثر سے نظم تک ہر لفظ صدائے قاسمی بن کر امید کا سرچشمہ ثابت ہوا۔ احمد ندیم قاسمی کو پرائڈ آف پرفارمنس اور ستارہ امتیاز سمیت متعدد ایوارڈز اور اعزازات سے نوازا گیا۔